रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बरकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम सामीन, हम पहले भी इसमें हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम लाने के से पहले के और इस्लाम लाने के बाद के उनकी हयात पे रोशनी डाल चुके हैं। अच्छा, होता इस तरह है कि बाज़ दफ़ा यानी सहाबा किराम जो हैं वो हमारे लिए मशअले राह हैं, लेकिन अभी जिस तरह के ओहद में चंद साथियों की गलती की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया था, लेकिन उन्होंने वो जगह छोड़ दी तो मुसलमानों को शिकस्त हुई थी ओहद की लड़ाई में। जब तो पहले तो वो हावी थे, लेकिन ना मानने की हुक्म ना मानने की वजह से तो बात यह है कि सहाबा कराम जो है उनसे भी थोड़ी बहुत ऊंच नीच होती रही है। जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं, पीछे कहीं थोड़ा यानी आवाज़ में हंसना, तो उन्होंने मना फरमाया था इस तरह। तो ये जो होती हैं, ये चीज़ें जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, ये हमारी हिदायत के लिए होती हैं कि जो उनको नमूना बना के हमें सिखलाई गई हैं। तो आज हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कत्ल के वक्त नमाज़ पढ़ना और ज़ैद और आसम का कत्ल, ये हम आपको आज हम इसके बारे में रोशनी डालेंगे थोड़ी। ओहद की लड़ाई में जो काफिर मारे गए थे, उनके अजीज़ों में इंतकाम का जोश ज़ोर पर था। सुलाफा ने, जिसके दो बेटे इस लड़ाई में मारे गए थे, मन्नत मांगी थी कि अगर आसम का, जिन्होंने इसके बेटों को कत्ल किया था, सारा हाथ आ जाए तो इसकी खोपड़ी में शराब पीऊँगा। इसलिए उसने ऐलान किया था कि जो आसम का सर लाएगा इसको 100 ऊँट इनाम दूंगी। सुफियान बिन खालिद को इस लालच ने मादा किया कि वो इसका सर लाने की कोशिश करे। चनाचे इसने अज़ल वकारा के चंद आदमियों को मदीना मुनव्वरा भेजा। इन लोगों ने अपने को मुसलमान ज़ाहिर किया और हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम व तबलीग के लिए अपने साथ चंद हज़रात को भेजने की दरख्वास्त की। और हज़रत आसम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी साथ भेजने की दरख्वास्त की। इनका वाज पसंदीदा बदलाया। चनाचे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 आदमियों को और बाद रवायात में 6 आदमियों को इनके साथ कर दिया, जिनमें हज़रत आसिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी थे। रास्ता में जाकर उन ले जाने वालों ने बदअहदी की और दुश्मनों को मुकाबला के लिए बुलाया, जो 200 आदमी थे, और उनमें से 100 आदमी बहुत मशहूर तीरंदाज थे। और बाद रवायात में है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हज़रात को मक्का वालों की खबर लाने के लिए भेजा था। रास्ता में बनु लखयान के 200 आदमियों से मुकाबला हुआ। ये मुख्तसर जमात 10 आदमियों की या 6 आदमियों की यह हालत देखकर एक पहाड़ी पर, जिसका नाम फद था, चढ़ गई। कुफार ने कहा कि हमने तुम्हारे खून से अपनी ज़मीन रंगना नहीं चाहते, सिर्फ अहले मक्का से तुम्हारे बदला में कुछ माल लेना चाहते हैं। तुम हमारे साथ आ जाओ, हम तुमको कत्ल न करेंगे। मगर उन्होंने कहा कि हम काफिर के अहद में आना नहीं चाहते, और तरकस से तीर निकाल कर मुकाबला किया। जब तीर ख़त्म हो गए तो नेज़ों से मुकाबला किया। हज़रत आसिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी साथियों से जोश में कहा कि तुमसे धोखा किया गया, मगर घबराने की ज़रूरत नहीं, शहादत को गनीमत समझो। तुम्हारा महबूब तुम्हारे साथ है और जन्नत की हूरें तुम्हारे मुंतज़र हैं। ये कहकर जोश से मुकाबला किया, और जब नेज़ा भी टूट गया तो तलवार से मुकाबला किया। मुकाबलों का मजमू कसीर था, आखिर शहीद हो गए और दुआ की कि या अल्लाह अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे किस्सा की खबर कर दे। चनाचे ये दुआ कबूल हुई और उसी वक्त इस वाक़या का इल्म हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हो गया। और चूँकि आसम ये भी सुन चुके थे कि सुलाफा ने मेरे सर की खोपड़ी में शराब पीने की मन्नत मानी है, इसलिए मरते वक्त दुआ की कि या अल्लाह मेरा सर तेरे रास्ता में काटा जा रहा है, तू इसका मुहाफ़िज़ है,
وہ دعا بھی قبول ہوئی، اور شہادت کے بعد جب کافروں نے سر کاٹنے کا ارادہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھیوں کا اور بعض روایتوں میں بھیڑوں کا ایک غول بھیج دیا، جنہوں نے ان کے بدن کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ کافروں کو خیال تھا کہ رات کے وقت جب یہ اڑ جائیں گی تو سر کاٹ لیں گے، مگر رات کو ایک بارش کی رو آئی اور ان کی ناش کو بہا کر لے گی۔ اس طرح 7 آدمی یا 3 آدمی شہید ہو گئے، غیر 3 باقی رہ گئے۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور زید بن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن طارق، ان تینوں حضرات سے پھر انہوں نے عہد پیمان کیا کہ تم نیچے آ جاؤ، ہم تم سے بدعہدی نہ کریں گے۔ یہ تینوں حضرات نیچے اتر آئے، اور نیچے اترنے پر کفار نے ان کی کمانوں کے تانت اتار کر ان کی مشقیں باندھی۔ حضرت عبداللہ بن طارق نے فرمایا کہ یہ پہلی بدعہدی ہے، میں تمہارے ساتھ ہرگز نہ جاؤں گا، اور میں تمہارے ساتھ ہرگز نہ جاؤں گا۔ ان شہید ہونے والوں کا اقتدار ہی مجھے پسند ہے۔ انہوں نے زبردستی ان کو کھینچنا چاہا، مگر یہ نہ ٹلے، تو ان لوگوں نے ان کو بھی شہید کر دیا۔ صرف 2 حضرات ان کے ساتھ رہے، جن کو لے جا کر ان لوگوں نے مکہ والوں کے ہاتھ فروخت کر دیا۔ ایک حضرت زید بن دسنہ، جن کو صفوان بن امیہ نے 50 اونٹ کے بدلہ میں خریدا تاکہ اپنے باپ امیہ کے بدلہ میں قتل کرے۔ دوسرے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو حجیر بن ابی حاب نے 100 اونٹ کے بدلہ میں خریدا تاکہ اپنے باپ کے بدلہ میں ان کو قتل کرے۔ بخاری شریف کی روایت ہے کہ حارث بن عامر کی اولاد نے خریدا کہ انہوں نے بدر میں حارث کو قتل کیا تھا۔ صفوان نے تو اپنے قیدی حضرت زید کو فوراً ہی حرم سے باہر اپنے غلام کے ہاتھ بھیج دیا کہ قتل کر دیے جائیں۔ اس کا تماشا دیکھنے کے واسطے اور بھی بہت سے لوگ جمع ہوئے، جن میں ابو سفیان بھی تھا۔ اس نے حضرت زید سے شہادت کے وقت پوچھا کہ ہے زید، تجھ کو خدا کی قسم سچ کہنا کہ تجھ کو یہ پسند ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن تیرے بدلہ میں مار دی جائے اور تجھ کو چھوڑ دیا جائے کہ اپنے اہل و عیال میں خوش و خرم رہے؟ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم مجھے یہ بھی گوارا نہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ہیں وہیں ان کے ایک کانٹا بھی چبھے اور ہم اپنے گھر آرام سے رہیں۔ یہ جواب سن کر قریش حیران رہ گیا۔ ابو سفیان نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو جتنی ان سے محبت دیکھی اس کی نظیر کہیں نہیں دیکھی۔ اس کے بعد حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے۔ حضرت خبیب ایک عرصہ تک قید میں رہے۔ حجر کی باندی جو بعد میں مسلمان ہو گئیں کہتی ہیں کہ جب خبیب ہم لوگوں کی قید میں تھے تو ہم نے دیکھا کہ خبیب ایک دن انگور کا بہت بڑا خوشہ آدمی کے سر کے برابر ہاتھ میں لیے ہوئے انگور کھا رہے ہیں، اور مکہ میں اس وقت انگور بالکل نہیں تھا۔ وہی کہتی ہیں کہ جب ان کا قتل کا وقت قریب آیا تو انہوں نے صفائی کے لیے اسرا مانگا، وہ دے دیا گیا۔ اتفاق سے ایک کمسن بچہ اس وقت خبیب کے پاس چلا گیا۔ ان لوگوں نے دیکھا کہ اسرا ان کے ہاتھ میں ہے اور بچہ ان کے پاس، یہ دیکھ کر گھبرائے۔ خبیب نے فرمایا کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ میں بچہ کو قتل کر دوں گا؟ ایسا نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد ان کو حرم سے باہر لایا گیا اور سولی پر لٹکانے کے وقت آخری خواہش کے طور پر پوچھا گیا کہ تمہاری کوئی تمنا ہو تو بتلاؤ۔ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اتنی مہلت دی جائے کہ 2 رکعت نماز پڑھ لوں، کہ دنیا سے جانے کا وقت ہے، اللہ جل شانہ کی ملاقات قریب ہے۔ چنانچہ مہلت دی گئی۔ انہوں نے 2 رکعت نہایت اطمینان سے پڑھی اور پھر فرمایا کہ اگر مجھے یہ خیال نہ ہوتا کہ تم لوگ یہ سمجھو گے کہ میں موت کی ڈر کی وجہ سے دیر کر رہا ہوں تو 2 رکعت اور پڑھتا۔ اس کے بعد سولی پر لٹکا دیے گئے تو انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ، ایسا کوئی شخص نہیں ہے جو تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک میرا آخری سلام پہنچا دے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی اسی وقت سلام پہنچایا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وعلیکم السلام یا خبیب، اور ساتھیوں کو اطلاع فرمائی کہ خبیب کو قریش نے قتل کر دیا۔